محمد व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ बिल्लाहि समीअल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वज़ीज़ सामीन सामियात अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज हम पढ़ेंगे सूरतुल अनकबूत की आयत नंबर 50। वकालू, और ये लोग कहते हैं, कौन सामने कौन है? मुखातिबीन कुरैश के लोग हैं। लौला उनज़िला अलैहि आयतुम मिर रब्बिही, क्यों नहीं नाजिल हुई इस नबी पर कोई निशानी इसके रब की तरफ से? कुल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप इनसे कह दीजिए, इन्नमल आयातु इंदल्लाह, के निशानियाँ तो अल्लाह के पास हैं। व इन्नमा आना नज़ीर मुबीन, ये कि मैं खुलम खुला ख़बरदार करने वाला हूँ, डराने वाला हूँ। यानी ये निशानियों का मुतालबा कौन लोग करते थे? ये इतराज़ बेलमूम अहले किताब की तरफ से उठाया जाता था, जिसे कुरैश लेकर उड़ते थे। कुरैश उनसे ये खबर लेके फ़ौरन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आते और लोगों को ये कहकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बदगुमान और बदज़न करने की कोशिश करते थे कि वाकई अगर ये खुदा का रसूल होता और उसकी तरफ से आया होता तो उस तरह के इसे भी मोज़े दिए जाते जिस तरह पहले हज़रत मूसा और ईसा अलैहिस्सलाम को दिए गए थे। तो ये उन मोज़ों से खाली क्यों हैं? अल्लाह फरमाते हैं, इनसे कहो मैं तो खुल्लम खुला ख़बरदार करने वाला हूँ। ये उनके इतराज़ात का पहला जवाब है। निशानियों और मोज़ात का ताल्लुक़ अल्लाह ताला से है। मैं इस मामले में कोई दखल नहीं रखता। अगर वो चाहेगा तो कोई निशानी दिखा देगा और नहीं चाहेगा तो नहीं दिखाएगा। मैं तो सिर्फ़ एक नज़ीर मुबीन हूँ। मुझे हुक्म है कि तुम्हें आने वाले ख़तरात से अच्छी तरह आगाह कर दूँ। सो ये फ़र्ज़ मैं अदा कर रहा हूँ, बाकी तमाम अमूर अल्लाह ताला के इख्तियार में हैं। मैंने रसूल होने का दावा किया है, कोई खुदा होने का दावा तो नहीं किया कि तुम्हारी तालब के मुताबिक तुम्हें मोज़े दिखा दूँ। अल्लाह फरमाते हैं, अवलम यकफ़ीहिम, क्या इन लोगों के लिए ये बात काफ़ी नहीं है? अन्ना अनज़लना अलैकल किताबा, कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने आप पर नाजिल की ये किताब यानी कुरान हकीम, युतला अलैहिम, जो पढ़ कर सुनाई जा रही है इन्हें, इन्ना फ़ी ज़ालिका ला रहमतुम व ज़िक्रा, इसमें रहमत है और इसमें नसीहत है, लिकुम युमिनून, उस कौम के लिए जो ईमान या यकीन रखती हो। यानी ये बात काफ़ी नहीं है कि तुम्हारे सामने ये कुरान, ये एक ऐसी किताब है जो यानी कोई इंसान नहीं गढ़ सकता। अल्लाह इसमें क्या फरमा रहे हैं कि मैंने आसमान और ज़मीन कायनात को पैदा करने वाला हूँ, बारिश बरसाता हूँ, ज़मीन मुर्दा हो जाती है, इसे ज़िंदा करता हूँ, क्या तुम में से कोई ऐसा कोई कर सकता है? ये कुरान क्या है? रहमत है, यानी आखरत के लिए ये रहमत है। ज़िक्र क्या है? नसीहत है दुनिया के लिए। जो भी इस दुनिया में इससे नसीहत पकड़ेगा तो ये आखरत में उनके लिए बायस रहमत बन जाएगी। अल्लाह फरमाते हैं, कुल कफ़ा बिल्लाहि, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कह दो कि अल्लाह ही काफ़ी है, बैनी व बैनकुम शहीदन, मेरे और तुम्हारे दरमियान गवाह, या अलमु मा फ़ी समावाति वल अर्ज़, वो जानता है जो आसमानों और ज़मीनों में है। बेशक वल्लज़ीना आमनू, वो लोग जो ईमान लाए, बिल बातिली, झूठ पर, व काफ़रू बिल्लाहि, और इनकार करते हैं अल्लाह का, उलाइका हुमुल खासिरून, यही लोग हैं जो खसारा पाने वाले यानी नुकसान उठाने वालों में से होंगे। अल्लाह फरमाते हैं, ये इनकार का फ़ैसला किए बैठे हैं या इन पर फिल वाक़या हकीकत वाज़े नहीं हुई। कह दो कि मैं इस पर मेरे और तुम्हारे दरमियान अल्लाह गवाही के लिए काफ़ी है। वो जानता है जो कुछ आसमानों में है और जो ज़मीनों में है। अलबत्ता याद रखो, जो बातिल पर ईमान लाए और जिन्होंने अल्लाह का इनकार कर दिया वही नामुराद होने वाले हैं। वयस्ताजिलून का बिल अज़ाब, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये लोग, ये कुरैश के लोग आपसे अज़ाब के लिए जल्दी मचाए हुए हैं। वलौला अजल मुसम्मल्ला जाअहुम, और अगर अल्लाह की तरफ से एक वक्त, एक मुद्दत मुकर्रर ना होती तो आ जाता है इनके पास मुल अज़ाब जो ये मांग रहे हैं। वला यातियन्नहुम बग़ता, तो वहाँ ज़रूर आएगा इनके पास अचानक, वहुम ला यशउरून, उस वक्त जब इन्हें शऊर ही नहीं होगा। ये तुमसे अज़ाब के लिए जल्दी मचाए हुए हैं, इन पर अज़ाब आ जाता अगर उसके लिए एक वक्त मुकर्रर ना होता। इनका रवैया यही रहा तो यकीनन एक दिन वो अचानक ही इन पर आ पड़ेगा और इन्हें खबर भी नहीं होगी। अल्लाह फरमाते हैं, यानी जब इनके करतूतों पर इन्हें खुदा की गिरफ्त से ख़बरदार किया जाता है तो मजाक उड़ाने के लिए जल्दी मचाना शुरू कर देते हैं कि ले आओ अज़ाब, फिर ले आओ अपना वो अज़ाब, वो कहाँ रह गया है, उसके आने में कितनी देर क्यों हो गई है। यस्ताजिलूना का, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये आपसे जल्दी करते हैं बिल अज़ाब की, व इन्ना जहन्नम, बेशक जहन्नम, ला मुहीता तुम बिल काफिरीन, जहन्नम ने ऐसे काफिरों को घेरे में लिए हुए है। इनका रवैया यही रहा तो यकीनन वो एक दिन अचानक इन पर आ जाएगा और इन्हें खबर भी नहीं होगी। इन पर अफसोस, ये तुमसे अज़ाब के लिए जल्दी मचाए हुए हैं। दर हालांकि जहन्नम इन मुनकरों को घेरे में ले चुकी है। यौम यग़शहुमुल अज़ाबु मिन फ़ौक़िहिम, जिस दिन छा जाएगा अज़ाब इनके ऊपर से, व मिन तहति अर्जुलिहिम, और इनके पाँव के नीचे से, व यक़ूलु ज़ूक़ू, और कहा जाएगा इनसे चखो मा कुन्तुम तअमलून, अपने उन अमलों को जो तुम किया करते थे।
اللہ फरमाते हैं ये उस दिन का ख्याल करें जिस दिन अजाब इनके ऊपर से और इनके पाँव के नीचे से इन्हें ढांक लेगा और इरशाद होगा कि अब चखो उसका मज़ा जो तुम किया करते थे। यानी ये इयादा इजहार तअज्जुब के लिए है कि आग में खड़े हुए आग का मुतालबा कर रहे हैं। क्या ये नहीं जानते कि जो कुछ कर रहे हैं वही एक दिन इनके लिए जहन्नम का ईंधन बनने वाला है। ये अपने अमाल से वाकिफ़ है और इसके बावजूद अजाब के लिए जल्दी मचा रहे हैं। ये मोजज़े मांगते हैं और अजाब मांगते हैं। अल्लाह ने मोजज़ा क्या दिया है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, यानी कुरान हकीम। ये दूसरा जवाब है कि अगर गौर करें तो खुदा की सबसे बड़ी निशानी तो खुदा की किताब है जो इनके लिए उतारी गई है। वो अपने हर दावे पर खुद हुज्जत है और एक बुरहान काते है। उसका हर्फ गवाही देता है कि वो किसी इंसान की तसनीफ़ नहीं हो सकती। इसके बाद किसी और की निशानी की ज़रूरत कहाँ रही है जो ये हर वक्त निशानियाँ मांगते हैं। अल्लाह फरमाते हैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनसे कह दो या इबादी यल्लज़ीना आमनु, आए मेरे वो बंदो जो ईमान लाए हो, इन्ना अर्ज़ी वासिअतुन, बेशक मेरी सरज़मीन वसी है, फ़इया या फ़अबुदून, बस तुम मेरी ही बंदगी करो, मेरी ही इबादत करो। मेरे बंदो जो ईमान लाए हो, ये तुम पर जुल्म व सितम से बाज नहीं आते तो हिजरत करके यहाँ से निकल जाओ। मेरी ज़मीन बेशक वसी है, सो जहाँ रह कर बन पड़े तुम वही चले जाओ। अब ये क्या है, यानी बंदा मोमिन के लिए किसी जगह अपने परवरदिगार की इबादत पर कायम रहना जान जोखम का काम बन जाए, बहुत ही मुश्किल हो जाए, जैसे आजकल कश्मीर के लोग गुजार रहे हैं। यहाँ तक कि अपने दीन को ज़ाहिर करना ही मुमकिन ना रहे तो हिजरत ईमान का तकाजा बन जाती है, अगरचे उसके लिए अपना घर बार माल व असबाब सब छोड़ना पड़े। कुरान ने दूसरी जगह वाज़े कर दिया है कि इसके बजाय इंसान अगर गैरुल्लाह की बंदगी गवारा कर ले तो ये ईमान खो कर खुदा के हजूर आना है जिसका अंजाम जहन्नम है। नफ्सन ज़ायक़ातुल मौत, ये दुनिया हमेशा के लिए नहीं है, यहाँ हर जान को मौत का मज़ा चखना है। सुम्मा इलैना तुरजऊन, फिर तुम हमारी ही तरफ लौटाए जाओगे। वल्लज़ीना आमनु व अमिलु सालिहाति, वो लोग जो ईमान लाए और नेक अमल करते रहे। लनुबव्विअन्नहुम मिनल जन्नति, हम ज़रूर उन्हें आबाद करेंगे जन्नत में। गुरफ़न, जन्नत के बालाखानों में, तजरी जारी होंगी मिन तहतिहल अनहारो, जिसके नीचे नहरें, खालिदीना फ़ीहा, हमेशा इस जन्नत में रहेंगे। निअमा अजरुल आमिलीन, क्या ही खूब अजर होगा अमल करने वालों का। अल्लज़ीना साबरू, वो लोग जिन्होंने सब्र किया, वाला रब्बिहिम यतवक्कलून, और वो जो अपने रब पर भरोसा रखते हैं। वकअय्यिम मिन दअब्बतिन ला तहमिलु रिज़्क़हा, और कितने ही जानदार ज़मीन में ऐसे हैं जो नहीं उठाए हुए अपना रिज़्क़। अल्लाहु यर्ज़ुकुहा व इय्यकुम, अल्लाह ही रिज़्क़ देता है उन्हें और तुम्हें। व हुवस समीउल अलीम, और वही सुनने वाला और जानने वाला है। उन्हें हम ज़रूर जन्नत के बालाखानों में जगह देंगे जिनके नीचे नहरें बह रही होंगी, उनमें हमेशा रहेंगे। क्या ही अच्छा सिला है अमल करने वालों के लिए जिन्होंने सब्र किया और हर हाल में अपने परवरदिगार ही पर भरोसा करते रहे। ये ख्याल ना करो कि यहाँ से निकलोगे तो खाओगे कहाँ से। कितने जानवर हैं जो अपनी रोज़ी उठाए हुए नहीं फिरते, अल्लाह ही उनको रोज़ी देता है और तुम्हें भी वो समीउल अलीम, और वो सुनने वाला और जानने वाला है। मतलब यह है कि खुदा की ज़मीन भी वसी है और उसका ख्वान करम भी, फिर वो समीउल अलीम भी है। तुम्हारी हर फरियाद उस तक पहुँचेगी और तुम्हारी कोई परेशानी उसे छुपी ना रहेगी। इसलिए अगर उस पर ईमान का तकाजा है कि अपना वतन और अपने अमवाल और जायदाद सब छोड़ कर निकल जाओ तो बग़ैर किसी तरद्दुद के हाथ झाड़ कर उठ खड़े हो, और ये मत सोचो कि आगे क्या खाओगे और क्या पियोगे। अपने रब पर भरोसा रखो, वही तुम्हें खिलाएगा और वही तुम्हें पहनाएगा। सैयदना, बेशक वही खिलाता है। इसी तरह हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम ने अपने हवारियों से ठीक यही बात फरमाई थी। उनका इरशाद है, तुम खुदा और दौलत दोनों की खिदमत नहीं कर सकते, इसलिए मैं तुमसे कहता हूँ कि अपनी जान की फ़िक्र ना करना कि हम क्या खाएंगे और क्या पिएंगे, और ना अपने बदन को की फ़िक्र करना कि इसको क्या पहनाएंगे। क्या जान खुराक और बदन पोशाक से बढ़कर नहीं। हवा के परिंदों को देखो, न बोते हैं न काटते हैं, न कोठियों में जमा करते हैं, तो भी तुम्हारा आसमानी बाप उनको खिलाता है। क्या तुम उनसे ज़्यादा कदर नहीं रखते।
تم میں ایسا کون ہے جو فکر کر کے اپنی عمر میں ایک گھڑی بھی بڑھا سکے؟ اور پوشاک کے لیے کیوں فکر کرتے ہو؟ جنگلی سوسن کے درختوں کو غور سے دیکھو کہ وہ کس طرح بڑھتے ہیں۔ وہ نہ محنت کرتے ہیں نہ کاٹتے ہیں۔ تو تم سے کہتا ہوں کہ سلیمان بھی باوجود اپنی ساری شان و شوکت کے ان میں سے کسی کے مانند مبلس نہ تھے۔ پس جب خدا میدان کی گھاس کو جو آج ہے کل تندور میں جھونکی جائے گی ایسی پوشاک پہناتا ہے تو اے کم عقلو، اے کم اعتقادو، تم کیوں نہ پہنائے جاؤ گے؟ اس لیے فکر مند ہو کر یہ نہ کہو کہ ہم کیا کھائیں گے اور کیا پئیں گے اور کیا پہنیں گے، کیونکہ ان سب چیزوں کی تلاش میں غیر قومیں رہتی ہیں، اور تمہارا آسمانی باپ جانتا ہے کہ تم ان سب چیزوں کے محتاج ہو۔ بلکہ تم پہلے اس کی بادشاہی اور اس کی راست بازی کی تلاش کرو تو یہ سب چیزیں بھی تم کو مل جائیں گی۔ بس کل کے لیے فکر نہ کرو، کیونکہ کل کا دن اپنے لیے آپ فکر کر لے گا، آج کے لیے آج کا دکھ کافی ہے۔ وَلَئِن سَأَلْتَهُم مَّنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ، اور اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ ان سے پوچھو کس نے پیدا کیا آسمانوں اور زمینوں کو، وَسَخَّرَ الشَّمْسَ وَالْقَمَرَ، کس نے مسخر کر دیا سورج اور چاند کو، لَيَقُولَنَّ اللّٰہ، یہ ضرور کہیں گے اللہ۔ فَأَنَّىٰ يُؤْفَكُونَ، پھر یہ کہاں پھرائے جا رہے ہیں۔ اللہ یبسط الرزق لمن یشاء ویقدر، اللہ ہی بڑھا دیتا ہے جس کا چاہتا ہے رزق کو، جس کا چاہتا ہے تنگ کر دیتا ہے۔ ان اللہ بکل شیء علیم، بے شک اللہ ہر چیز کا علم رکھتا ہے، ہر چیز کا جاننے والا ہے۔ بے شک اگر تم ان سے پوچھو کہ زمین اور آسمان کو کس نے پیدا کیا اور سورج اور چاند کو کس نے مسخر کر رکھا ہے تو ضرور کہیں گے کہ اللہ نے۔ پھر کہاں سے اوندھے ہو جاتے ہیں؟ کیا ان کے معبود انہیں کھلاتے ہیں؟ ہرگز نہیں، اللہ ہی اپنے بندوں میں سے جس کا رزق چاہتا ہے کشادہ کرتا ہے اور جس کا چاہتا ہے تنگ کر دیتا ہے، بے شک اللہ ہر چیز کا جاننے والا ہے۔ یعنی کہاں سے بھٹک جاتے ہیں کہ دوسروں کو ماوا اور مرجع بنا کر ان کو پوجتے ہیں اور ان سے استغاثہ، فریاد، استرحام کرنے لگتے ہیں۔ استاد امام کے الفاظ میں یہ تو اپنے منہ سے خود اپنے مسلمہ کی تردید ہے۔ وَلَئِن سَأَلْتَهُم، اور اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ ان سے پوچھو مَن نَزَلَ مِنَ السَّمَاءِ، کہ کس نے برسایا آسمان سے پانی یعنی بارش، فَأَحْيَا بِهِ الْأَرْضَ مِن بَعْدِ مَوْتِهَا، پھر کس نے زندہ کر دیا اس زمین کو اس کے سوکھ جانے کے بعد، لَيَقُولَنَّ اللّٰہ، تو یہ ضرور کہیں گے اللہ نے۔ قُلِ الْحَمْدُ لِلّٰہ، کہہ دیجئے کہ تمام شکر، تمام تعریفیں اللہ ہی کے لیے ہیں، بل اکثرهم لا یعقلون، لیکن اکثر لوگ عقل ہی نہیں رکھتے، سمجھتے ہی نہیں ہیں۔ یعنی ان سے اگر پوچھو کہ آسمان سے کس نے پانی برسایا پھر اس سے زمین کو اس کے مردہ ہو چکنے کے بعد زندہ کر دیا تو ضرور کہیں گے کہ اللہ نے۔ کہو شکر کا سزاوار بھی اللہ ہے، لیکن ان میں سے اکثر نہیں سمجھتے۔ مطلب یہ ہے کہ ہر چیز کا خالق اللہ ہے، ہر چیز اسی کے حکم کی پابند ہے اور تمام نعمتیں بھی اسی کی بخشی ہوئی ہیں، تو پھر شکر کے حقدار دوسرے کس طرح ہو سکتے ہیں کہ ان کی عبادت یا اطاعت کی جائے۔ هَٰذِهِ الْحَیَاةُ الدُّنْیَا إِلَّا لَهْوٌ وَلَعِبٌ، اور نہیں ہے یہ دنیا کی زندگی سوائے کھیل تماشے کے۔ وَإِنَّ الدَّارَ الْآخِرَةَ، بے شک آخرت کا جو گھر ہے، لَهِیَ الْحَیَوَانُ، یہ ہمیشہ کا گھر ہے، لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ، کاش یہ جان لیتے۔ اس کا سبب یہ ہے کہ دنیا پر ریجھے ہوئے ہیں، اور حقیقت یہ ہے کہ دنیا کی زندگی لہو لعب کے سوا کچھ نہیں ہے، اصل زندگی کا گھر تو آخرت کا گھر ہے اگر یہ جانتے۔ یعنی آخرت کے مقابلے میں، اس لیے کہ اس کی ہر چیز عارضی اور محدود مدت تک کے لیے ہے، انسان اس سے خالی ہاتھ اٹھتا ہے اور موت کے دروازے سے گزر کر دوسری دنیا میں پہنچ جاتا ہے۔ گویا وہی معاملہ ہے کہ بچے تھوڑی دیر کے لیے کھیلیں کودیں اور پھر اپنے گھروں کو سدھار جائیں۔ یہاں بڑے سے بڑا بادشاہ جو کچھ میسر ہے اس کی حقیقت بھی اس سے زیادہ نہیں ہے۔ ایسے ہے اس کی مثال جیسے ہم سورج کے دیکھتے ہیں کہ اس ہمارے ملک سے تو ڈوب جاتا ہے لیکن دوسرے ملک میں وہ پھر طلوع ہو جاتا ہے۔ یعنی موت بھی ایسے ہی ہے، اس دنیا سے ہمیں وہ بندہ مرا ہوا لگتا ہے کہ وہ چلا گیا ہے، لیکن وہ اگلے جہاں میں پھر سے یعنی زندہ اور ہمیشہ کی زندگی میں چلا جاتا ہے، وہ ہمیشہ کی زندگی جنت کی ہو یا جہنم کی ہو، لیکن یہ ہے کہ اس کا رزلٹ یعنی نکلے گا بعد میں۔ لیکن اس دنیا سے موت کو سمجھے ہیں غافل، اختتام زندگی ہے یہ شام زندگی، صبح ہے دوام زندگی۔
اللہ فرماتے ہیں فَإِذَا رَاكِبُوا فِي الْفُلْكِ، جب یہ سوار ہوتے ہیں کشتی میں، دعوا اللہ، تو اس وقت پکارتے ہیں اللہ کو مخلصین لہ الدین، خاص اس کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق، فلما نجاہم الی البر، جب ہم انہیں نجات دے دیتے ہیں خشکی کی طرف، اذا ہم یشرکون، تو اس وقت یہ شرک کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ کیوں شرک کرتے ہیں؟ لیکفروا بما آتیناہم، تاکہ یہ انکار کر دیں ان تمام نعمتوں کا جو ہم نے انہیں عطا کی ہیں، ولیتمتعوا، انہیں چاہیے کہ یہ فائدہ اٹھا لیں یعنی زندگی کی مدت تک، فسوف یعلمون، ان قریب یہ جان لیں گے۔ پھر یہی لوگ ہیں کہ گویا وہ مسافر ہیں، جب کشتی میں سوار ہوتے ہیں اور وہ طوفان میں گھر جاتی ہے تو اپنی اطاعت کو اللہ کے لیے خالص کر کے اس کو پکارتے ہیں، پھر جب اللہ نجات دے کر انہیں خشکی کی طرف لے جاتا ہے تو نجات پاتے ہی شرک کرنے لگتے ہیں کہ ہم نے جو نعمت ان کو بخشی ہے اس کی ناشکری کریں اور دنیا کی اس زندگی سے چند دن بہرہ مند ہو لیں۔ ان کا انجام کیا ہے؟ اب آگے جان لیں گے۔ یعنی اس وقت جب یہ کشتی میں ہوتے ہیں اور وہ ڈوبنے لگتی ہے تو اس وقت اللہ فرماتے ہیں یہ سارے اپنے معبودوں کو بھول کر صرف اللہ کو پکارتے ہیں، یعنی اس وقت کوئی شریک یاد نہیں رہتا، اور خدا سے مخلصانہ اطاعت کا عہد کرتے ہوئے دست بدعا اسی کے سامنے مانگنا شروع کر دیتے ہیں۔ اللہ فرماتے ہیں چند روزہ زندگی ہے، عیش اٹھا لو، یعنی ہماری دی ہوئی مہلت سے فائدہ اٹھا لیں۔ اولم یرو، کیا یہ نہیں دیکھتے، انا جعلنا حراما آمنوں، کہ ہم نے اس کو حرم کو امن کی جگہ بنا دیا، وَيُتَخَطَّفُ النَّاسُ، اچک لیے جاتے تھے لوگ، من حولہم، اس کے ارد گرد سے، أَفَبِالْبَاطِلِ يُؤْمِنُونَ وَبِنِعْمَةِ اللَّهِ يَكْفُرُونَ، کیا یہ لوگ جھوٹ پر تو یقین رکھتے ہیں، ایمان رکھتے ہیں، اور اللہ کی نعمتوں کا انکار کر دیتے ہیں؟ کیا انہوں نے دیکھا نہیں ہے کہ ہم نے ایک مامون حرم بنایا جس میں یہ چین کی زندگی بسر کر رہے ہیں، در حالانکہ ان کے گرد و پیش کے لوگ اچک لیے جاتے ہیں؟ کیا پھر بھی باطل کو مانتے ہیں اور اللہ کی اس نعمت کی ناشکری کرتے ہیں؟ مطلب یہ ہے کہ اس کشتی میں بیٹھے ہوئے جو گرد و پیش کی غارت گری اور بد امنی کے طوفان میں ان کے لیے سفینہ نجات بنی ہوئی ہے، اس کا یہ انکار کرتے ہیں، یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات۔ ومن اظلم، اس شخص سے زیادہ ظالم کون ہو سکتا ہے، ممن افترى علی اللہ کاذبا، جو جھوٹ گھڑے اللہ پر، وکذب بالحق، یہ حق کو جھٹلا دے، لما جاءہ، جب کہ حق یعنی قرآن اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پاس آ بھی چکا ہے، الیس فی جہنم مثوی للکافرین، کیا جہنم ایسے کافروں کے لیے ٹھکانہ کافی نہیں ہے؟ والذین جاہدوا فینا، وہ لوگ جو کوشش کرتے ہیں ہماری راہ میں، لنہدینہم سبلنا، ہم پر بھی فرض ہے انہیں اپنا راستہ دکھانا، وان اللہ لامع المحسنین، بے شک اللہ بھی نیک لوگوں کے ساتھ ہے۔ اس سے بڑھ کر ظالم کون ہوگا جو اللہ پر جھوٹ باندھے یا حق کو جھٹلائے جبکہ وہ اس کے آس پاس آ بھی چکا ہے؟ کیا ایسے ملکوں کا ٹھکانہ جہنم میں نہیں ہے؟ تم میرے بندوں کو بشارت دو اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کہ جو لوگ ہماری راہ میں مشقتیں جھیل رہے ہیں ان پر ہم اپنی راہیں ضرور کھولیں گے، اور کچھ شک نہیں کہ اللہ ان کے ساتھ ہے جو خوبی سے عمل کرنے والے ہیں۔ صدق اللہ العظیم۔ یعنی کیا ہے؟ اللہ پر جھوٹ باندھتے ہیں۔ اللہ پر جھوٹ کس طرح ہے؟ یعنی شرک کرنا، اللہ پر جھوٹ باندھنا ہے۔ اللہ فرماتے ہیں یعنی خدا کے پیغمبر اور اس کی کتاب کا انکار کر دیتے ہیں اور شرک کے اوپر جمے ہوئے ہیں۔ اب کیا ہے یہ جو ہے نا، اللہ فرماتے ہیں ہم ضرور انہیں اپنی راہ دکھائیں گے جو ہماری راہ میں کوشش کرتے ہیں۔ یہ بشارت دین اور دنیا اور آخرت سب کی راہوں کے لیے ہے۔ استاد امام لکھتے ہیں یعنی ان کے لیے دین کی راہیں بھی کھلیں گی اور ان کی دنیا کی مشکلات بھی حل ہو جائیں گی، اور آخرت میں بھی اللہ تعالیٰ ان کی رہنمائی صراط حمید کی طرف فرمائے گا۔ جو اللہ کی راہ میں کوشش کریں گے، جد و جہد کریں گے، جیسے مکہ کے مسلمان ہجرت کر کے مدینہ چلے گئے، انہوں نے اپنا مال و اسباب سب چھوڑ دیا، سب سے بڑھ کر بیت اللہ کا گھر چھوڑ کر وہ مدینہ شفٹ ہو گئے، اور مدینہ میں جا کے انہوں نے اسلام کی تبلیغ شروع کر دی۔ یہاں مکہ کے کافر جو لیڈر تھے وہ اسلام کی اشاعت نہیں کرنے دے رہے تھے، یہاں تک کہ وہ بیت اللہ میں نمازیں پڑھنے کی بھی اجازت نہیں تھی۔ اللہ تعالیٰ نے پھر کیا کیا، وہاں جب مسلمانوں کی جماعت بن گئی تو پھر آ کے مکہ کو فتح کر لیا۔ تو اس طرح اللہ تعالیٰ کامیابیاں دے دیتا ہے، دنیا میں بھی ساری خواہشیں پوری کرتا ہے اور آخرت میں بھی درجے بلند کرتا ہے، یعنی ان کے ساتھ ہے جو دنیا کی رغبات اور حق کی مشقتوں اور مصیبتوں کے باوجود صبر اور استقلال اور عزیمت و استقامت کے ساتھ اس پر گامزن رہتے ہیں۔ یہ بہت بڑی بشارت ہے استاد امام کے الفاظ میں، اس لیے کہ جن کو اللہ کی معیت مدد حاصل ہو جائے، شمس و قمر سب ان کی راہ میں گرد ہیں۔ صدق اللہ العظیم۔ تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم، آمین یا رب العالمین۔